तो सवाल मेरे ज़हन में ये आया कि पहला तो आपने 11वां इमाम का नाम क्या बताया? इमाम हसन इमाम महदी। अज़्ज़की अल-अस्करी सलामुल्लाह अलैह। हमारे किताब में तो मौजूद है कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिद मजीद के नाम अब्दुल्ला के मुताबिक होगा, ये सही है? देखें, ये इसकी वजह यह है कि एक बादशाह था मंसूर उसका नाम था अब्दुल्ला। ये बनी अब्बास का दूसरा खलीफा था और सबसे पावरफुल खलीफा था। उसका एक बेटा था, मोहम्मद नाम था, और उसका नाम था अब्दुल्ला। उसका नाम मोहम्मद था, उसके बाप का नाम मंसूर, का नाम जो है मंसूर लक़ब है, नाम उसका अब्दुल्ला था। तो उसने इद्दा किया था कि ये महदी है। ये क्या है? ये महदी। और उसकी वजह से, मंसूर की वजह से उस ज़माने में बहुत सारी अहादीस गढ़ी गई कि क्या है, और ये बुखारी मुस्लिम से पहले की बात है। ये जो है मंसूर की वफ़ात है सन 158, और उसने अपने बेटे को हुकूमत दी अपने बाद, अल महदी अल अब्बासी। उसकी हुकूमत भी बनी, 10 साल तक हुकूमत भी किया उसने। वो ये महदी अब्बासी जो है उसका हारून का बाप है, ये हारून अब्बासी का, हारून रशीद जिसको बोलते हैं। तो ये उसकी वजह से हादिस गढ़ी गई। और दूसरी तरफ एक और भी शख्स था उसी ज़माने में, मंसूर ही के ज़माने में, उसका नाम था मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला। वो भी महदी होने का इद्दा कर रहा था। तो इन दोनों की वजह से बहुत सारी अहादीस गढ़ी गई कि जो महदी है उसका नाम मोहम्मद है, उसका बाप अब्दुल्ला है। समझ में आई ना? उसकी वजह यह है। और एक बात आपने बोला कि इमाम से पूछे और उससे इल्म और इस्तिफादा हासिल करे। अगर इमाम हमारे सामने, जैसे आपने मिसाल पेश किया है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब किसी गज़वा में जाते तो मदीना में उसका खलीफा आप रख के जाते, तो आप मौजूदा ज़माना में आप इस वक़्त हमारा इमाम हमारे पास, हमारे सामने ज़ाहिर नहीं है, तो हम उससे इस्तिफादा कैसे हासिल करें? और अगर उसको खलीफा तो बनाया तो रसूल भी नहीं है ना, रसूल भी नहीं है, उसे कैसे इस्तिफादा करते हैं? रसूल तो नहीं है, आप उसकी इत्तिबा करते हैं नहीं करते भाई? रसूल बेशक नहीं है, अल्लाह भी सामने नहीं है, उसकी ताअत करते हैं या नहीं करते? तो उसके अक़वाल मौजूद है, अफ़आल करते हैं। मौजूद है, उसका रिज़ा मौजूद है, ठीक है ना? तो इमाम आसर अलैहिस्सलातु वस्सलाम, देखें, वो जब अल्लाह चाहेगा तो वो ज़ुहूर करेंगे, और उनके अक़वाल, उनके अहकाम मौजूद हैं जो उनके आबा ताहरीन अलैहिस्सलाम ने फरमाए, जो उन्होंने खुद फरमाए। बेशुमार उनके अक़वाल अफ़आल हैं जो अगर वो खुद सामने भी हों तो वही कहेंगे जो इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम ने बोला है, वो कुछ उससे मुख्तलिफ नहीं बोलेंगे। तो लिज़ा उस पे अमल करें। अगर ये इसके बावजूद कोई शख्स उनसे मिलना चाहता है तो बिल्कुल अल्लाह से तमन्ना करे, अल्लाह के पास दुआ करे, अल्लाह के साथ अगर खुलूस से मांगे तो उसको शरफ़ मुलाकात हासिल हो जाता है 100%, ठीक है ना? एक आखिरी सवाल छोटा सा, जी साहब। तो आपने क्या जिहाद में जो शरीक नहीं है, यानी जो तो उस पर जुल्म ना किया जाएगा, मगर इस जमाना में जो बॉम्ब वगैरह, एटम बॉम्ब वगैरह है, तो इससे तो एक इलाका में अगर उसको फेंका जाए तो मासूम आदमी तो मरेगा ही मरेगा। तो ये कैसे हो सकता है जब इमाम महदी अलैहिस्सलाम आएगा तो इस जैसे पावर बॉम्ब वगैरह की मौजूदगी में भी कोई मासूम नहीं मरेगा? तो अब भी जो है ना, अभी जो है, जो जंगी जो कानून है दुनिया में, वो यही है कि आप किसी बेगुनाह को नहीं मार सकते। अब भी जो उसका देखें, बांग्लादेश भी कन्वेंशंस है, उसका वो सिग्नेटरी है, इंडिया भी है, पाकिस्तान भी है, दुनिया के अक्सर ममालिक उसके सिग्नेटरी हैं। क्या हम, ये कानून पूरी दुनिया का इत्तेफाक है कि अगर हम एक दूसरे से जंग करें, हम किसी बेगुनाह को नहीं मारेंगे, किसी शहर पे बमबारी नहीं करेंगे। तो ये तो सिर्फ इस्लाम का हुक्म नहीं है, मौजूदा लोग इसको भी मानते हैं कि भाई बेगुनाह आदमी को मारना ये गलत है। अगर कोई एक जख्मी आपको मिलता है जो आपका दुश्मन है, आप उसको कत्ल नहीं कर सकते, आपको उसका इलाज करना पड़ेगा। अगर आपने किसी को कैदी बना दिया, उसको उसकी बेइज्जती नहीं कर सकते, उसको थप्पड़ नहीं मार सकते, उसको खाना खिलाना पड़ेगा, उसको इज्जत के साथ रखना, और जब जंग खत्म होगा तो उसको वापस करना होगा, ठीक है ना? ये तो अब भी दुनियाई कानून, ये इस्लाम भी तकरीबन यही कहता है, ठीक है? इस्लाम इससे बेहतर कहता है, दुनिया वाले भी यही कहते हैं, लेकिन दुनिया वाले इस पे अमल करना, बाज़ दफ़ा अमल करने की कोशिश करते हैं, ठीक है ना? बाज़ दफ़ा अमल करने की कोशिश करते हैं। जैसे अमेरिका जब इराक में था तो बहुत दफ़ा ये होता था कि अमेरिकी फ़ौज पे अगर किसी जगह से फायरिंग होती थी तो वो फायर रिटर्न नहीं करते थे। वो फायर रिटर्न, वो मसलन हमें याद है जब नजफ़ में जंग हुआ था 2003 में, मुक़्तदा असदर ने हरम के अंदर मोटर रखे थे। मुक़्तदा असदर ने हरम, इमाम अमीर का हरम से
امریکیوں پر حرم سے وہ گولہ باری کرتے تھے. اور امریکی جو ہے یہ بہت میں امریکی فوج کا بہت ہی شکر گزار ہوں اس مسئلے پر. دیکھیں, اور یہ انصاف کی بات ہے کہ انہوں نے فائر ریٹرن نہیں کیا. انہوں نے فائر ریٹرن بالکل حرم پہ ایک گولی بھی نہیں لگی ہے. 1-2 گولے لگے تھے گنبد مبارک پہ, وہ لوگ یہی کہہ رہے تھے کہ وہ خود مقتدی صدر کے لوگوں نے مارا ہے. ٹھیک ہے نا, یہ بہت بڑا فتنہ ہوا تھا 2003 یا 2004 کی بات ہے. میرا سوال اس لیے آیا کہ اب سن لو. ٹھیک ہے نا. تو بعض لوگ دنیا میں عمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں, پورا طرح سے عمل نہیں کر سکتے کوئی, کیونکہ ابھی فائر پاور اتنا زیادہ ہے. فائر پاور اتنا زیادہ ہے کہ اگر آپ کوئی بم پھینکتے ہیں تو اس سے بہت سارے لوگ مرتے ہیں. لیکن قانون یہی ہے کہ اگر آپ کو ایسے اسلحہ استعمال نہیں کر سکتے شہروں میں, یا جہاں پہ بے گناہ لوگ ہیں, شہری لوگ ہیں, وہاں پہ اگر کوئی شخص مثلا فوجی جو فائٹر ہے وہ شہریوں کے اندر آ کے جا کے چھپتا ہے, آپ وہاں پہ بمباری نہیں کر سکتے. آپ کو آنا پڑے گا وہاں پر, اس کو محاصرہ کر لیں, وہاں پہ اپنی فوجی بھیج دیں تاکہ اس شخص کو آپ پکڑ لیں. ٹھیک ہے نا, یہ بہت مشکل کام ہے لیکن یہ کرنا ہوگا. تو یہ دنیا کے قانون بھی یہ کہتے ہیں. جب امام عصر علیہ السلام آئیں گے وہ کیسے کریں گے؟ تو ابھی اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے زمانے میں ہوتے, ٹھیک ہے نا, وہ جہاد کرتے, تو وہ کس طرح جہاد کرتے؟ ٹھیک ہے نا, لازمی بات ہے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کسی بے گناہ کو قتل نہیں کرتے. یہ تو ناممکن ہے. دنیا والے کر سکتے ہیں, اللہ کے نبی نہیں کر سکتے, لیکن وہ کیسے کرتے مجھے نہیں معلوم. ابھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اگر ابھی ہوتے, وہ کسی ملک کے ساتھ یا کسی قوم کے ساتھ لڑتے ماڈرن اسلحے کے ساتھ, تو وہ کس طرح اہتمام کرتے کہ تاکہ کوئی بے گناہ نہ مرے؟ وہ اہتمام کرتے, لیکن وہ کس طرح کرتے مجھے نہیں معلوم. اسی طرح جب امام عصر علیہ السلام آئیں گے, امام وہ ہیں, جہاد کی ذمہ داری ان کی ہے. ٹھیک ہے نا, وہ جس طرح کریں گے وہ ان کو پتہ ہے, مجھے اس کا علم نہیں ہے. بہرحال جو اللہ کے نام پہ جو جہاد کرے گا, اللہ کے نام پر, اللہ کا دین مقدس ہے, اللہ کا کتاب مقدس ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام مقدس ہے. آپ ان کے نام پر بے گناہ لوگوں کو قتل کریں, بیچارے بچوں کو قتل کریں, کسی کے آنکھ نہیں ہے, کسی کے پیر نہیں ہے, کسی کا باپ مر گیا, بھائی یہ کس نے کیا ہے؟ اللہ کے نام پہ ہوا. تو یہ کفر ہے, یہ ظلم ہے, اللہ کی بدنامی ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی بدنامی ہے. یہ نہیں کر سکتے بھائی. ٹھیک ہے نا. جی بولیں. جی, سوال اس لیے ہوا, میرے کچھ دوست تھے جو طالبان القاعدہ سے محبت رکھتے ہیں, انہوں نے فرمایا کہ ایسا ہوگا کہ وہ جو تیل ہے وہ ختم ہو جائے گا, اور یہ ٹینک اور جو یہ بوم ہے یہ چلانا ممکن نہیں ہوگا. تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زمانہ میں جیسے تلوار اور تیر وغیرہ سے جہاد ہوا, وہ اس طرح ہو جائے گا جب امام مہدی علیہ السلام آئے گا. یہ میں نے سنا ہے, یہ کوئی حدیث روایت نہیں ہے. ٹھیک ہے نا. امام مہدی علیہ السلام جب آئیں گے وہ تلوار سے لڑیں گے یا کس اسلحے سے لڑیں گے ہمیں نہیں معلوم. ٹھیک ہے نا, اللہ جانتا ہے, وہ خود بہتر جانتے ہیں. جی, جزاک اللہ خیرا. اللہ آپ کو سلامتی دے, اللہ آپ کو عزت دے. یہ جو ہے لوگوں کی ظن گمان ہے. ہو سکتا ہے اگر تیل ختم ہو جائے تو پھر ٹینکیں نہیں چلیں گی. ٹھیک ہے نا, بندوق تو کام دے گا نا, بم وغیرہ تو کام دیں گے نا. بہرحال اللہ جانتا ہے یہ کس طرح ہوگا. ہو سکتا ہے اگر تیل ختم ہو تو بہت ساری دوسری چیزیں جو ہیں تیل سے زیادہ پاورفل ہیں, فیول سورسز, وہ جو ڈسکور ہو جائیں. اللہ جانتا ہے اس کو, ہمیں نہیں جانتے.